लंदन में जिन लोगों ने ये प्लान किया मैं जानता हूं, मैं उनके नाम भी बता सकता हूं। अगर मियां नवाज शरीफ या किसी सियासतदान उनके घर की चार दीवारी उसके घर का तकद्दुस पामाल करने की कोशिश की, वी विल रिटेलिएट, वी विल पे बैक इन द सेम कॉइन्स। हम पीछे जाएंगे, आखिरी हद तक पीछा करेंगे, हमें प्रोवोक ना करें। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। तर्ज तकल्लुम ही नहीं, तर्ज सियासत भी बदला है। नाज़रीन, माजी की हुकूमतों का रवैया पैर फूंक फूंक के रखने का रहा, मगर मौजूदा सियासत में हुकूमत का जारहाना अंदाज मामला फहमी की बजाय मामले के बिगाड़ का बायस। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब यानी कि दोनों मियां बरादरान उड़ान भर गए। अब मरियम नवाज शरीफ साहिबा भी तैयारियों में हैं। रिलीफ की इस सूरत ऑपोजिशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर और आर्मी एक्ट में तरमीम पर हाथ बढ़ाने को तैयार थी, लेकिन कल लंदन में मियां साहब के घर पर पीटीआई वर्कर्स के एहतजाज और हमले के बाद माहौल कशीदा तर हो गया। लंदन बैठक के बाद मियां साहब ने नए इंतखाबात और इन हाउस तब्दीली का पैगाम दिया, तो आज ऐवान नुमाइंदगान में ख्वाजा आसिफ ने इलेक्शन कमीशन और आर्मी एक्ट के मामलात पर हुकूमत ना देने का ऐलान कर दिया। मेरा ख्याल है कि अंडर द सर्कमस्टांसेस जो राब्ता कायम हुआ था सरकारी पार्टी से कम मेरी पार्टी जो है और ये अपोजिशन की दूसरी पार्टी से मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा, ये एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी जो है इसको कंटिन्यू नहीं रखा जा सकता। उनका यह कहना था कि लंदन में जिसने ये प्लान किया सारा, ये मैं जानता हूं कौन है, उनके नाम भी बता सकता हूं, और सीनियर क़यादत पीएमएलएन की उनसे ताल्लुक और राब्ता करने के बाद हमें दो नाम जो बताए गए उनमें से अनिल मुसर्रत और जुल्फी बुखारी के नाम के ऊपर बात की जा रही है। बहरहाल नए इंतखाबात और इन हाउस तब्दीली की बाज़गश में इबहाम ये मौजूद है कि इन हाउस तब्दीली पहले होगी या नए इंतखाबात की राह पहले हमवार की जाएगी, क्योंकि इन हाउस तो तभी मुमकिन कि जब लीगी क़यादत बजाते खुद मुल्क में इन होगी। वतन से माइनस हो जाने वाले माइनस इमरान खान का ख्वाब कैसे शर्मिंदा ताबीर कर पाएंगे, इस हवाले से हम लोगों ने पीटीआई की सीनियर क़यादत से भी पिछले चंद हफ्तों में बात की है। उनका क्या मानना है, एक कीजिए। हवा साजगार बनाने की कोशिश की जा रही है फॉर समथिंग लाइक एन इन हाउस चेंज। अच्छा, मैं आपको ये बता दूं, इफ समबडी थिंक्स कि इमरान खान को रिप्लेस करके मैं चेयरमैन तरीके इंसाफ बन जाऊंगा, तो मेरा ख्याल है उसको 4 नंबर बस पर बिठाए। लाहौर वाली 4 नंबर बस है ना, उसमें बिठाए। पीपल वोंट इवन लुक टुवर्ड्स हिम। तरीके इंसाफ इमरान खान के अलावा कोई और वजीर आजम कबूल करेगी? किसी सूरत पे भी नहीं। आप कह रहे हो उनका आईनी हक है? नहीं, मगर आप फिर भी इमरान खान पीटीआई जो है इमरान खान के साथ है, इमरान खान इस पार्टी का सब कुछ है। नॉट एन ऑप्शन। शाह महमूद कुरैशी नहीं हो सकते या आप इस बात पे हम सोच भी नहीं सकते। आप आने वाले दिनों में कोई इन हाउस तब्दीली के ऊपर या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर देख रहे हैं काम होते हैं? नहीं, नजर आता ही नहीं। हमारे पास मेजोरिटी है। मैं वेरी रेजर शार्प मेजोरिटी। किस तरह की मेजोरिटी है? 4 बंदे उठा के उधर कर दें गेम ओवर? हमने 2-1 हुकूमत 88 में हमने 1 वोट पे चलाई है 4 साल, और ये भी चला लेंगे। ऐसा कोई मसला नहीं है। इसी हवाले से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि एक इस्लाती एजेंडा तैयार किया जाए, अपोजिशन की जमातों के साथ मिल बैठकर, और फिर रास्ता हमवार किया जाए नए इलेक्शंस का। एज ऑफ राइट नाउ मियां बरादरान के बाद अब मरियम नवाज साहिबा भी बैरून मुल्क जाने के लिए बेताब हैं, और ईसीएल से नाम निकालने की दरख्वास्त पर हाई कोर्ट ने हुकूमत को 7 दिन में फैसला करने का हुक्म सादिर कर दिया है, बल्कि मोर स्पेसिफिकली वजारत दाखिला को यह मामला भेज दिया गया है। वजारत दाखिला इस हवाले से क्या सोचती है, यह भी मुलायजा कर लीजिए। मरियम बीबी की भी खबर है जुमेरात तक पिटिशन आ जाएगी कि तीमारदारी के लिए, क्योंकि वो वालिद की सारी रिपोर्ट्स भी समझती हैं, पूरी हेल्थ कंडीशन समझती हैं, तो उनको जाने दिया जाए बाहर। बाकी की जो औलाद है उनके वालिद नहीं थे वो। अगर कोई मेरे से पूछेगा तो मैं कहूंगा जी ना जाने जा सकते। 4 हफ्ते बाद मैं आपको बताता हूँ, और एक्सटेंशन होगी, फिर और एक्सटेंशन होगी, फिर और एक्सटेंशन होगी, फिर एक्सटेंशन, फिर हस्बे हाल हस्बे जरूरत शायद कौन देगा। सुने ना, मरियम नवाज साहिबा को जाने की बारी आएगी, उसके इलाज के अंदर उनकी बड़ी जिम्मेदारी आ जाएगी पूरी दुनिया के अंदर से। हम वो इस फिल्म में हम उसको रोकेंगे। नाज़रीन, पहले मियां साहब को इजाजत देने पर तनकीद का बोझ उठाने वाली हुकूमत क्या मरियम नवाज का नाम ईसीएल से निकाल कर इस बोझ को उठाने की सकत कर पाएगी कि माइनस माइनस की इस गूंज में बकौल पीटीआई मरियम नवाज भी माइनस हो जाने का एक बहुत बड़ी इसकी भी एक स्पेस है। भागना चाहते हैं। पहले नवाज शरीफ माइनस हुए हैं, फिर शहबाज शरीफ माइनस हुए हैं, अब मरियम के माइनस होने का टाइम आ गया। जहाँ तक ये -1 वाली बात है, मैं आपको ये बता दूं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है इमरान खान की वजह से। माइनस इमरान खान कोई और चीज कोई आदमी सोच भी नहीं सकता और न सोचना चाहिए। कौन माइनस होगा, कौन प्लस होगा, सियासत की सुलझी शतरंज पर चालों का तज्जिया अभी कबल अज वक्त है, मगर चेयरमैन नायब बार बार हवाओं का रुख बदलने का इशारा दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं, इसी पे बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। स्टे विद अस, न्यूज़ आए।
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आई। हमारे साथ मौजूद है अली मोहम्मद खान साहब, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर पार्लिमानी अफेयर्स। तलाल चौधरी साहब PMLN के सीनियर रहनुमा है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। चौधरी साहब, आपसे आगाज करूंगी। फरमाइएगा कि आज ख्वाजा साहब भी इतने आग बगोला हुए, इतनी सख्त पोजिशनिंग ले ली, लंदन में अहम बैठक हुई है, फैसले भी किए हैं, क्यों गुमान है या क्यों शक जा रहा है कि ये तहरीक इंसाफ की ऑर्केस्ट्रेटेड पूरा एक एहतजाज था? देखिए, एक तो थोड़ा सा जरा बैकग्राउंड भी जहन में रखें कि पीटीआई ने किस तरह की सियासत की है। आपको पता है कि ये इलेक्शन से पहले हमें, क्योंकि ये समझते थे कि नून लीग से इनका मुकाबला है और खुसूसन हमारे साथ, इन्होंने हमें सिंगल आउट किया, तौहीन रसालत का मुजरम बनाया, हमें मोदी का यार, हमें इंडियन एजेंट बनाया, हमें चोर और डाकू बना के पेश किया गया, मियां नवाज शरीफ पे जूता उछाला गया, ख्वाजा आसफ साहब पर स्याही उंडेली गई और उसके बाद एहसन इकबाल साहब को गोली तक लगी। हमारे घरों के आगे लिटरली पीटीआई के लोग मुजाहरा भी किया करते थे, गालम गलोच भी किया करते थे, और ये कल्चर जो था ये इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया ओए ओए का और गाली का। और पाकिस्तान की सियासत में 80s और 90s में ये सब कुछ होता था जब पीपल्स पार्टी और नून ये करते थे। हमने आहिस्ता आहिस्ता सीखा, मैच्योर हुए, और इस देखे ना, इसका नुकसान ये होता है, हमने जो हमारा जो तजर्बा है कि ये फिर ग्रास रूट लेवल तक, गली मोहल्ले तक हमारे मुखालफिन की एक दूसरे से लड़ाई और जाती दुश्मनी में तब्दील हो जाती है जब आप इस तरह का कोई आपकी लीडरशिप या आप खुद करें। और खान साहब को देख लें, वो जब भी वो एक कुर्सी पर बैठे हैं, वो जब भी नाम लेंगे तो वो किसी को तज़हीक से बात करेंगे, किसी को तंज करेंगे, ब्लो दी बेल्ट बात करेंगे अपने सियासी मुखालफिन के बारे में और नित नई नामों से पुकारेंगे, तो फिर उसी तरह कारकुन करते हैं। ये वाला मामला जो है, इसमें इनके जो मिनिस्टर जुल्फी बुखारी हैं वो पूरी तरह इन्वॉल्व हैं, इनकी यूके की तंजीम इन्वॉल्व है। ये 2 हफ्ते पहले से प्लान किया गया था, 2 हफ्ते इसकी मार्केटिंग की गई है और उसके बाद ये किया गया है। तो मेरा ख्याल है कि इस माहौल में मुझे ये बताइए कि मैं या हमारे जो कारकुन हैं जो नवाज शरीफ से प्यार करते हैं, लाखों नहीं करोड़ों, वो पीछे झुका के, और हमने तो इलेक्शन से पहले भी कानून को हाथ में नहीं लिया, बहुत तहम्मुल का मुजाहरा किया, कितनी देर हम घरों में बैठे रहेंगे? हमें भी लोग बड़ा जज्बाती वाबस्तगी रखते हैं नवाज शरीफ से, वो क्रिटिकली इल हैं और वो भी हुकूमत के बोर्ड के मुताबिक चले, हमारी ना माने और उनके घर के आप गेट तोड़ रहे हैं। तो मेरा ख्याल है वैसे भी पीटीआई ने ये जो माहौल है ये खुद से खराब किया है, क्योंकि उन्हें खुद लग रहा है कि हवाओं का रुख बदल रहा है, वो जाने वाले हैं, अब वो कोई इसी तरह का सियासी शहादत करना चाहते हैं। और अपोजिशन के तमाम विंग्स के साथ, हर एक के साथ, जब कानून साजी पेंडिंग है इतनी बड़ी, जब इतना एक सुप्रीम कोर्ट ने कहा, इलेक्शन कमीशन और चीजें, वो इस दौरान जानबूझ के ये सब कुछ कर रहे हैं। ये अली मोहम्मद खान साहब, ये बात अब दूर तलक जाएगी। ख्वाजा साहब ने कहा है कि इसको लाइन डाउन नहीं लिया जाएगा, बात सिर्फ अब जुल्फी बुखारी की नाम का नहीं लिया जा रहा है। इन्होंने आज भी, ख्वाजा साहब ने कहा, नाम भी जानते हैं, प्लानर्स भी जानते हैं, उसमें इन्हें गुमान और शक तलाल चौधरी साहब की भी, बल्कि तो एक स्टेप आगे भी लेके गए कि 2 हफ्ते कबल से इसका पूरा प्लान हुआ था, तो कहीं ना कहीं तो इनके पास इंफॉर्मेशन मौजूद है। साथ अनिल मुसर्रत का नाम भी लिया जा रहा है सीनियर क़यादत के अंदर। तो ये इतना शक व शुबहात, और अगर इतने ये उनकी एप्रीहेंशंस हैं, और बात उनकी सही है, व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड, ये कल को आप लोगों को भी हदफ बनाया जा सकता है, तो इसको आप लोग संजीदगी से क्यों नहीं ले रहे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद। बहुत शुक्रिया जी। देखें, आज इस एहतजाज की बाज़गश्त जो है वो पार्लियामान में सुनाई दी। ख्वाजा आसिफ साहब ने इस पर अपनी जमात का मौक़िफ़ पेश किया और हमारी जमात की तरफ से फिर मुराद सईद साहब ने ओपनली इस एक्ट को जमात की तरफ से कंडेम भी किया और डिसोन भी किया। और कोई जमात है, कोई डेमोक्रेट, पता नहीं कोई सोशल समथिंग कोई है, इनका इतला ये है, फवाद चौधरी साहब भी इस पे बात कर रहे थे, मैं बता रहे थे कि कोई ऐसी कोई तंजीम है जिसने एहतजाज किया है, बल्कि उन्हें तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में शायद गिला भी किया है कि तहरीक इंसाफ ने सपोर्ट नहीं किया। एहतजाज का बहरहाल हक होता है, लेकिन हमारा एक कल्चर है कि किसी मुखालिफ के घर के सामने जाके उधर वो नहीं करते। आप किसी चौक में, किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, किसी भी जगह कर सकते हैं।
گھروں کے سامنے جا کے احتجاج ہمارے اس میں نہیں کیا جاتا، اور ہماری جماعت نے اس کو باقاعدہ ڈس اون کیا ہے، کنڈیم کیا ہے۔ آج فلور آف دا ہاؤس پہ مراد سعید صاحب نے جب اسپیچ کی تو میں دوبارہ ایٹ دا کاسٹ آف مائی ریپیٹنگ کہ انہوں نے اس کو عمران خان صاحب کی طرف سے، نام لے کے زلفی بخاری کا ذکر کر رہے ہیں نا، سو یہ کنڈیمنیشن کافی ہے یا حزب اختلاف کے ریزرویشنز کو مکمل طور پہ انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے؟ گو کہ میں ابھی طلال صاحب سے بھی پوچھنا تھا کہ ان کے دور میں بھی جمائمہ کے گھر کے باہر بھی یہ کیا گیا لنڈن کے اندر، تو یہ سلسلہ کہیں تو جا کے تھمنا چاہیے، کیونکہ آج تو ایٹ سٹیک خواجہ صاحب نے ان ایسنس کہہ دیا کہ مذاکرات آر آف، کوئی ڈسکشن از آف، چاہے آئینی ترمیم کی بات ہو، الیکشن کمیشن کے حوالے سے بات ہو، تو یہ تو یہ تو پورا سسٹم پھر سفر کرے گا نا۔ نہیں ایسا نہیں ہے، دیکھیں انہوں نے ماضی میں بدقسمتی سے جو جمائمہ صاحبہ ہیں ان کے گھر کے سامنے تو جو کچھ کیا سو کیا، لیکن 90s میں جب عمران خان صاحب نے سیاست شروع کی تو ان کو بڑا شاید یہ لگ رہا تھا میاں صاحب کو اس زمانے میں، کیونکہ 2/3 میجورٹی تھی، اور ان کو لگ رہا تھا کہ عمران خان صاحب چونکہ ایک کرکٹ سپر سٹار تھے اس زمانے میں اور ایک نیشنل ہیرو تھے شوکت خانم ہاسپٹل کی وجہ سے، تو ان کو لگ رہا تھا کہ قوم اور نوجوان یوتھ ان کے پیچھے نہ لگ جائے۔ تو جس طریقے سے جو ہیں خان صاحب کی سابقہ وائف جو ہیں جمائمہ صاحبہ کے ساتھ جو کیا گیا وہ بہت ہی ایک قبیح عمل تھا، جس طرح سے ان کو ہیرس کیا گیا، دیٹ ہیڈ اٹس افیکٹس خان صاحب کی زندگی پہ اس کا، اور جمائمہ صاحبہ کی زندگی، ان کی ازدواجی زندگی پہ اس کا ایک اثر تھا۔ لیکن اس سے بھی اگر آپ تھوڑا سا جا کے دیکھیں تو مسلم لیگ نواز کی سیاست کا ایک رنگ رہا، پلیز مجھے بولنے دیجیے گا کوئی 31 سیکنڈ، کہ جس طریقے سے اس زمانے میں مرحومہ، اب تو خیر دونوں فوت ہیں، محترمہ فاطمہ اپنا بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید جو ہیں، اور ان کی والدہ صاحبہ کو جس طرح ٹارگٹ کیا گیا، جس طرح ان کے خلاف پرچے پھینکے جاتے تھے، جو ذاتی طور پہ ان کو ہٹ کیا جاتا تھا، وہ الفاظ میں نہیں ادا کر سکتا، میری تو زبان پہ نہیں آتے۔ تو یہ ان کا ایک کلچر رہا ہے، ہمارا یہ کلچر کبھی بھی نہیں رہا۔ ہم نے کبھی ذات کو اس طرح سے، ہاں ان کے پولیٹیکل ایکٹس کو ہم نے ٹارگٹ کیا، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو آپ کر سکتے ہیں لیکن کرنی نہیں چاہیے، ہمارا کلچر اجازت نہیں دیتا۔ لیکن اگر کیٹیگوریکلی پارٹی کی طرف سے اس کو ڈس اون کیا گیا ہے، کوئی ہمارا پی ٹی آئی کا نون فیس وہاں پہ نہیں ہے بلکہ باقاعدہ اس کو کنڈیم کیا گیا ہے، تو آئی تھنک دیٹ شوڈ فنش آف دا میٹر۔ اگر خواجہ صاحب جو ہیں اور ان کی جماعت مسلم لیگ نواز کے پاس کوئی ثبوت ہیں، کوئی چیزیں ہیں، تو وہ سامنے ضرور لے کے آئیں تاکہ ان لوگوں سے بات پرس کی جائے، کیونکہ پارٹی کی یہ پالیسی نہیں ہے۔ آخری بات، کیونکہ پارٹی کی یہ پالیسی نہیں ہے، تو اگر کوئی ورکر خدا نخواستہ، میں کہہ رہا ہوں خدا نخواستہ اگر کر رہا ہے، لیکن اس کا ثبوت ان کو دینا ہوگا کہ ہمارا کوئی ورکر ہے، اس سے پوچھ بھی لیا جائے گا، کیونکہ پارٹی نے ڈس اون کیا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے اس کے ساتھ ایک دوسری امپورٹنٹ بات کی کہ آج خواجہ آصف نے جو ہے انہوں نے کہا، میں چونکہ ادھر ہی موجود تھا، میں مراد ساتھ ہی ادھر بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہم جو ہیں اس کو آف کرتے ہیں، فلاں کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں۔ ہم پہ کوئی آسان تو نہیں کرے خواجہ صاحب، آپ کے لیڈر جو ہیں جو اس وقت ملک سے باہر ہیں، شہباز صاحب از این اپوزیشن لیڈر، کانسٹیٹیوشنلی ہی از باؤنڈ ٹو ہیو اے کنسلٹیشن آن دس اینڈ ہی از باؤنڈ۔ اگر وہ نہیں کرتے تو پھر آپ کی جماعت باؤنڈ ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کوئی عمران خان صاحب نے یا میں نے تو نہیں بنائی، پارلیمنٹری کمیٹی جو ہے وہ آئین کے مطابق بنتی ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ممبر اگر کوئی منتخب ہوتے ہیں تو ہم پہ احسان نہیں کر رہے، آپ اپنا حق ادا کر رہے ہیں جو آئین آپ پہ جو ہے وہ آپ کو پابند کرتا ہے۔ اور اس طرح سے ان چیزوں کو ذاتیات پہ لے کے جانا، بلیک میلنگ ٹیکٹکس کے یہ کر دیں گے، اگر اس طرح نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے کوئی آئینی ذمہ داری ہے آپ اس کو پورا کریں، ہم اپنا پورا کریں گے، وی آر ریڈی ٹو اپنا ڈو اے کنسلٹیٹو ڈسکشن ود یو، اور اس کے لیے بالکل یہ اعتراض تب بھی ہوتا ہے جب عمران خان صاحب بھی ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہوتے۔ مگر ایک وقفہ لے لیں، بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے طلال صاحب، علی محمد صاحب کا، کہ یہ احسان نہیں ہے، یہ آئینی ذمہ داریاں ہیں، اور یہ آپ کے میاں محمد نواز شریف صاحب نے بھی کہا کہ موجودہ ڈھانچے کے اندر تو نئے انتخابات کرانا از فیوٹائل، یوزلیس ہے۔ تو اگر ایسا ہی ہے تو اصلاحاتی ایجنڈا بھی لانا ہے، اس کو پاس بھی کرانا ہے، تب حکومت کے ساتھ ہی بیٹھنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نئے الیکشنز کا سوچ بھی آپ کیسے رکھ سکتے ہیں اگر الیکشن کمیشن ہی مکمل نہ ہو، انٹیکٹ نہ ہو، جو کہ ایز آف رائٹ ناؤ نہیں ہے، اور 45 دن کا وقت بھی ہے۔ تو یہ نیا ڈیڈ لاک جو ہے یہ کس طرح اس کو ریزالو کیا جائے گا؟ ایک وقفے کے بعد
वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज आई। तलाल चौधरी साहब फरमाइएगा कि अगर ये फैसला कर ही लिया है कि अब कोऑपरेट नहीं किया जाएगा तो इससे तो सिस्टम को नुकसान पहुंचेगा, और पहले भी गो के हो सकता है कि इमरान खान साहब की ये गफलत हो या उनकी जिम्मेदारी हो कि उनने रीच आउट नहीं किया शहबाज शरीफ साहब को, मगर अल्टीमेटली 8 माह जाया हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट मामला चला गया। मैंने सदर पाकिस्तान से इंटरव्यू में इस बात के बारे में पूछा, उन्होंने कहा कि ग्रे एरिया था क्योंकि ना डिस्कशन ऑपोजिशन लीडर और पीएम ने फाइनलाइज की, ना पार्लिमानी कमेटी ने फाइनलाइज कर सके, तो मामला स्पीकर ने मुझे भेज दिया। तो यानी कि अब भी अगर ऐसा होगा तो क्या करेंगे हम, और आप लोग जो नए इंतखाबात की राह हमवार करना चाह रहे हैं, कैसे करेंगे विदाउट इलेक्शन कमीशन? देखिए, एक तो ये क्या जिम्मेदारी नहीं है हुकूमत की कि वो ऐसा माहौल पैदा करे कि पार्लियामेंट में डिस्कशन हो सके, ऐसा माहौल पैदा करे कि कम से कम ये जो आईनी मामलात है इसमें डेडलॉक ना पैदा हो। इसके बावजूद कि इन्होंने जिस तरह हमारे अगेंस्ट एक पॉलिटिकली विक्टिमाइज हमारी जमात को किया, उसके बावजूद कश्मीर का मामला आया, इमरान खान साहब खुद तशरीफ नहीं लाए, उनमें इतनी अना है, उन्होंने आके अपोजिशन से हाथ नहीं मिलाया। ये मैं ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूं। 2 मेंबर्स लगाने की बारी आई, उन्होंने अपनी मर्जी से गैर आईनी इकदाम कर दिया। देखिए, माहौल ये खराब करते हैं, और इसके बावजूद इन चीजों के इस दफा टाइम से पहले अपोजिशन लीडर ने खत लिखा, नाम भेजे। पिछली दफा भी यही कोशिश और काविश की गई, मगर ये बिल्कुल क्या कहते हैं, जानबूझ के आपको तकरीर में रोजाना बारिश याद आ जाती है, आपको तकरीर में रोजाना किसी ना किसी पर तंज करना याद आ जाता है। क्यों आपको कौमी जिम्मेदारी आप पे कोई सर पे नहीं है? आप पे ये बोझ नहीं है कि आईनी जिम्मेदारी आपको पूरी करनी है? या फिर आप जानबूझ के माहौल खराब करते हैं? और ये जो जानबूझ के माहौल खराब किया जा रहा है, देखिए, कम से कम हम ये नहीं चाहेंगे कि हमारी तज़हीक हो। उन्होंने कहा है वैसे सर, अगर आपके पास सबूत है जुल्फी बुखारी और अनिल मुसर्रफ जैसी दीगर शख्सियात के, तो आपको फराहम करने चाहिए। एक इवेंट तो हुआ है लंदन, उससे पहले जरा वुज़रा के बयान चेक कर ले। शेख रशीद साहब कहते हैं वोट क्या देना है, लुटियां डालते आएंगे नून लीग, और फैसल वाडा साहब कहते हैं मैंने रिश्ता तो नहीं हमने मांगा, अपने वोट ही लेना है। यानी ये लैंग्वेज देखें, कोई आप अपोजिशन से आप उसको नीचा दिखा रहे हैं, आप पॉइंट स्कोरिंग कर रहे हैं, आप तज़हीक का हमें निशाना बना रहे हैं। पाकिस्तान की हम बड़ी जमात हैं, और उसके बाद हमारी लीडरशिप, उनके साथ आप क्या रवैया रखते हैं और किस तरह के मुजाहरे आप उसको स्पॉन्सर कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है मुझे 2 कंसर्न्स हैं। एक तो आपकी लीडरशिप बाहर है, मरियम बीबी भी बाहर हैं, वो भी जाना चाह रही हैं बाहर। तो अगर सभी बाहर होंगे, इन कोई होगा नहीं, तो इन हाउस चेंज कैसे लाया जाएगा? इलेक्शन कमीशन मुकम्मल होगा नहीं तो रास्ता नए इलेक्शंस का कैसे हमवार किया जाएगा? महर, आपको पता है कि महकमा मौसमियात पाकिस्तान में मौसम का बताता है, और पिछले 2-3 साल से हुकूमत कैसे बदलनी है वो नैब बताता है, और नैब ने बता दिया है कि हवा दूसरी सिमत में चलने वाली है। हम तो पहले ही हवा के सामने तैयार है, वो कहते हैं बिल्कुल। अभी तो हम तो पहले ही हवा के अगेंस्ट खड़े थे, हमने तो भुगता है। इस पिछले 3 साल में नैब अगर ना होती तो ना ये हुकूमत बनती, नैब अगर ना होती, उसके रेफरेंस और गिरफ्तारियां ना होती, तो ये हुकूमत इतनी देर भी ना चलती। और अगर अब नैब अपना काम सही से करना शुरू कर दे तो फिर भी ये हुकूमत गिर जाए, क्योंकि अल्लाह की मेहरबानी से कई दर्जन अली मोहम्मद सर, ये हवाएं किसी की नहीं है, आप जानते हैं। आज चेयरमैन आप कह रहे थे हवाएं किसी की नहीं है, साबित करेंगे। अब दोनों अतराफ से आप देखेंगे कि अब ये इनके स्टे ऑर्डर्स खत्म हो तो ये काम चलेगा आगे। मगर अगेन मैं, बिकॉज ये बार बार बात की जाती है, मैंने अभी, आप शायद कनेक्टेड नहीं थे, इन हाउस चेंज के ऊपर बहरहाल अली मोहम्मद साहब अगर आप कुछ ऐड करना चाहें जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसके ऊपर मौलाना फजलुर रहमान साहब जो कहते हैं ना, वो डसे हुए जो हैं, वो बड़े एहतियात कर रहे हैं, वो उस रास्ते पे नहीं जाना चाह रहे जिधर माजी में सेनेट के इलेक्शंस में जो वो भुगत चुके हैं। एक दफा मुलायजा कीजिए। चंद वोटों की रेजिश आप इनकी हुकूमत है सर, चंद वोटों की, तो वो आप चाहें तो नो कॉन्फिडेंस मूव भी ले आए। हमने तजुर्बा कर लिया है ना सेनेट के चेयरमैन का, वो हमें मालूम है। उधर भी मालूम है क्या होगा, वो खदशा है तो वो फिर रिपीट नहीं कर सकते। अस्तबल नहीं लगाना चाहते, अस्तबल नहीं लगाना चाहते वो। तो ये अली साहब, ये बहरहाल एक दफा फिर ऑन द कार्ड्स आ गई ये बात इन हाउस चेंज की। महर अब्बासी साहिबा, मैं 2-3 चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ। पाकिस्तान में मोहल्लाती साजिशें कोई नई बातें नहीं हैं।
تو اگر کوئی اس طرح کی باتیں مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں تو ان کو ان چیزوں کی عادت ہے اور وہ عادت سے مجبور ہیں. لیکن ان کو میں یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو تحریک انصاف ہے اور جو تحریک انصاف میں میرے جیسے لوگ ہیں، ہم نہ ان ایوانوں کے لیے سیاست کرتے ہیں، نہ ان عہدوں کے لیے تحریک انصاف میں آئے ہیں، اور نہ ایم این اے بننا یا وزیر بننا ہمارا مقصد ہے. ہمارا مقصد ہے پاکستان کو وہ ملک بنانا جب میرے پاسپورٹ کی دنیا میں عزت ہو، اور وہ پاکستان بنے جو جناح صاحب کا ویژن تھا. ان ہاؤس چینج اگر کوئی آئینی طریقے سے لانا چاہتا ہے تحریک عدم اعتماد کے ذریعے، وہ آئین کا حصہ ہے، وہ کوشش کر کے دیکھ لیں. کوئی سازش کے ذریعے کیا جائے گا تو میں ڈر رہے ہیں. آپ نے بات نہیں سمجھی مولانا صاحب کی. علی صاحب وہ کہہ رہے ہیں ہم کوشش کیوں کریں، وہ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کی طاقت جو ہے وہ دوسرے ادارے ہیں. کہتے ہیں آپ نے دیکھ لیا سینٹ کے اندر کیا ہوا ہے، ہم کیوں اپنا مذاق اڑائیں، کیوں بولیاں لگوائیں گھوڑوں کو کھڑا کر کے. اچھا، میں بات وہیں سے دوبارہ شروع کرتا ہوں. دیکھیں، عمران خان کی جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں، ان کی تحریک انصاف میں وہ حیثیت ہے جو ایک بدن میں روح کی ہوتی ہے. اگر تحریک انصاف بدن ہے، عمران خان صاحب اس کی روح ہیں. تو اگر آپ روح کو نکال دیں گے تو بدن کو پھر دفن کرنا پڑے گا. اور میں آپ کو بتا دوں، یہ لاکھوں نوجوان دفن ہونے کے لیے تحریک انصاف میں نہیں آئے. ان سب لوگوں کی بتا دینا چاہتا ہوں، اگر کوئی کسی کے دل میں کوئی خواہشات ہیں تحریک انصاف میں بھی، ان کو میں بتا دوں کہ ان پی ٹی آئی نو وے. اپوزیشن میں پھر بیٹھیں گے اور پھر آپ کی اس جمہوریت کا بھی پھر آپ حالت دیکھ لیں گے. اگر آپ ایک عوامی لیڈر کے ساتھ ان پی ٹی آئی نو وے، تو ایسے اقبال صاحب کس کانفیڈنس سے کہہ رہے ہیں طلال چودھری صاحب کہ پی ٹی آئی میں 3 امیدواروں نے شیروانیاں تیار کر رکھی ہیں؟ مہر، ایک تو گزارش ہے کہ علی محمد جیسے نوجوان ان کے اسمبلی کے ممبر اور کیبنٹ کے بہت کم لوگ ہیں جن کی روح کے اندر صرف عمران خان ہے، یا ایسے زیادہ وزراء ہیں جن کی روح میں کئی ادوار گزر گئے ہیں، جن کی روحیں اتنی پرانی ہے جتنا پاکستان پرانا ہے. عامر آیا اس کے وزیر، وہ سول حکومت آئے اس کے وزیر، وہ کسی کی بھی آئے ان میں روح کا اثر ہی کوئی نہیں ہے. ان میں روح آتی اور جاتی رہتی ہے. اور دوسری بات یہ ہے، یہ میرے بھائی ہیں، یہ وہ جینون اور برانڈڈ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو چند 1 2 3 نظر آتے ہیں آپ کو. باقی تو آپ دیکھ لیں ساری کی ساری جو لاٹ ہے، وہ وزیر داخلہ کہاں سے ہیں، وزیر اطلاعات کہاں سے ہیں، وزیر خزانہ کہاں سے ہیں، وزیر خارجہ کہاں سے ہیں، آپ کو پتہ ہے. اور یہ ساری روحیں جو ہیں یہ اشاروں کے انتظار میں ہوتی ہیں. یہ 3 کون ہیں جو شیروانیاں تیار کیے بیٹھے ہیں؟ یہ 3 کون ہیں؟ یہ دیکھیں نا، یہ یقیناً یہ تو گوسپ اسلام آباد میں چل رہی ہے کہ کون 2-3 لوگ ہیں جو اس وقت پوری سب کچھ پی ٹی آئی کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. مگر گزارش آپ نام تو بتائیں نا. دیکھیں گزارش یہ ہے، نام میرا خیال علی محمد بھائی بہتر بتا سکتے ہیں. انہیں پتہ ہے یہاں پر گدی پہ قبضہ کرنے کا جو رواج ہے یہ پرانا ہے، اور اس طرح کے گدی نشین جو ہیں وہ آلریڈی ادھر ہے، اور انہوں نے پہلے بھی اپنے بھائی کی گدی پہ قبضہ کیا ہوا ہے. اب آگے سے آگے وہ کوئی نہ کوئی میرا کرتے رہیں گے. اب ایک علی محمد سے یہ سر اشارہ قریشی صاحب کی طرف کر رہے ہیں، یہ تو ڈائریکٹ شاہ محمود قریشی کی بات کر رہے ہیں. وہ تو بہرحال میں نے آپ نے شاید سنا نہیں. اس حوالے سے یہ بات انہوں نے جو روح والی کی ہے نا، یہ سینئر موسٹ کی عادت اس کو ری ایٹریٹ بھی کر چکی ہے. پرویز خٹک بھی ہمیں کہہ چکے ہیں، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اعجاز شاہ کہتے ہیں لاہور والی 4 نمبر والی بس پہ بیٹھ جائے جس کو لگتا ہے کہ عمران کو ہٹا سکتا ہے. اسد کیسر کہتے ہیں کوئی صورت ہی نہیں، سوچ بھی نہیں سکتے. پرویز خٹک صاحب کہتے ہیں ہمارے پاس نمبر پورے، ہم نے تو 88 میں 1 ووٹ کے اوپر بھی ہم نے پوری حکومت چلائی ہوئی ہے. سو یہ کانفیڈنس جن کو آپ چند ایک کہہ رہے ہیں، وہ ان کی سینئر کابینہ اور قیادت تو بھرپور کانفیڈنس دکھا رہی ہے. بلکہ انفیکٹ شاہ محمود قریشی صاحب کا بھی انٹرویو لے کے ہم نے کچھ اسی حوالے سے بات کی تھی، تو شارٹ آف سیئنگ استغفر اللہ انہوں نے سب کچھ کہہ دیا تھا. دیکھیں گزارش یہ ہے بہر، یہ ان میں سے بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو گھنٹوں پہلے ہمارے ساتھ تھے یا پیپلز پارٹی کے ساتھ تھے، اور گھنٹوں بعد ان کے جھنڈے پہن کے ہمیں گالیاں نکال رہے تھے. یہ ان کے انٹرویو پہ اعتبار نہ کریں، یہ تو 1 منٹ لگائیں گے، یہ پتہ بھی نہیں چلنے دیں گے. چلیں ان کو بھی چھوڑ دیں، ان کے اتحادیوں پہ آ جائیں. حکومت تو 4 ووٹوں پہ کھڑی ہے، آزاد لوگ اس میں شامل ہیں، اس میں ایم کیو ایم شامل ہے، اس میں مینگل صاحب شامل ہے، اس میں اور کیا کہتے ہیں انہیں ووٹ بھی ملے ہیں، بلکہ پی ٹی ایم سے بھی ان کے شروع میں ووٹ ملے ہیں. تو گزارش یہ 4 ووٹوں کی بات ہے نا جی، یہ انٹیکٹ بھی رہیں یہ پوری کے پورے لوگ، اور اتحادی نہ رہیں تو پھر سر بھی وہ گر 4 جائیں گے. ووٹ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے نا. وہ 4 ووٹ جن اشاروں پہ چلتے ہیں وہ اشارے یا وہ ہوائیں جو ہیں آپ پہ مہربان نہیں ہیں.
نہیں وہ نیب کے چیئرمین دیکھیں میں نے آپ کو بتایا نیب کے چیئرمین نے آج بتا دیا کہ ہواؤں کا رخ بدل گیا, اگلے چند ہفتے میں بدل جائے گا اور 4-5 لوگ ان کے گرفتار کرنے یہ دھڑم سے گر جائے گی حکومت. ٹھیک ہے جی. طبلِ جنگ تو آج خواجہ صاحب نے بجا دی ہے, مگر روحانی باپ ہے عمران خان اور دا اونلی آپشن ہے پاکستان کے لیے علی محمد صاحب کا, یہ کہنا ہے. ایک وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد کریں گے. مریم نواز شریف صاحبہ کے 7 دن جو حکومت نے عدالت نے دیے ہیں گورنمنٹ کو, کیا دینے کی ضرورت بھی تھی؟ کیونکہ حکومت اور اس کے وزراء جو ہیں وہ تو بہرحال اپنا فیصلہ سنا چکے ہیں. وقفے کے بعد واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز. یہ طلال چودھری صاحب, اعجاز شاہ, شیخ رشید صاحب, فیصل واؤڈا صاحب, تینوں کے تینوں پچھلے 1-1.5 ہفتے میں ہمارے ہی پلیٹ فارم پہ کہہ چکے ہیں کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو اب کیا سمجھا جائے پھر؟ ابھی تو عدالت نے مریم بی بی کا کیس واپس بھیج دیا ہے کہ حکومت فیصلہ کرے, تو کوئی آپ کی امید ہے؟ دیکھیں اسی وجہ سے ان کو اپلیکیشن نہیں دی گئی تھی, کیونکہ انہوں نے انصاف تو کرنا نہیں, انہوں نے ہمیں سننا تو ہے نہیں, انہوں نے میرٹس تو دیکھنے نہیں, انہوں نے تو فیصلہ کیا ہوا ہے. انہوں نے اپنی سیاسی نیریٹو کو مضبوط کرنے کے لیے یہ فیصلہ پہلے سے کیا ہوا ہے. میرٹ ہے کیا کیس کا سر؟ دیکھیں بات یہ ہے, ان کے دونوں کیسز میں ان کی بیل ہے, وہ ایک آزاد شہری ہیں. ان کے ابھی ایک جس میں سزا ہوئی ہے اس میں اپیل ان کی پینڈنگ ہے, صرف ہائی کورٹ, ابھی سپریم کورٹ اس میں باقی ہے. جب بیل آپ کو ملتی ہے تو اس کے بعد آپ کسی کو روکیں کہ وہ باہر نہ جائے, اندر نہ جائے, اور اگر کوئی نہ واپس آئے اور عدالت کے سامنے پیش نہ ہو تو اس کا قانون دیا گیا ہے. لوگ اشتہاری بھی ہوتے ہیں, جائیدادیں بھی ضبط ہوتی ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, مگر آپ صرف ایک ECL میں سے نام نکالنے کی بجائے اپنی سیاسی جیت نکالنا چاہتے ہیں. انہوں نے اسی طرح میاں صاحب کی دفعہ بھی اسی طرح کیا, اسی وجہ سے جان بوجھ کے ایک کنڈیشن ایڈ کی, اور اب ان کے وزراء پہلے سے فیصلہ دے رہے ہیں. بھی آپ نے درخواست دیکھی نہیں ہے, آپ نے ان کو سنا نہیں ہے, آپ فیصلے دے رہے ہیں. اور ہم نے عدالت میں یہی استدعا کی, عدالت نے ان کی طرف ریفر کی ہے وہ درخواست. ٹائم کم ہے تو علی صاحب کا بھی موقف لے لیتے ہیں. علی صاحب, کیا ایسا ہی ہے کہ اب یہ باقی میرٹ پہ فیصلہ نہیں ہوگا, یہ اب کیونکہ اب اس کے سیاسی ریپریکشنز بہت ہیں, ان کو سامنے رکھا جائے گا؟ دیکھیں 2 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بیٹی کا اپنے والد سے محبت جو ہے وہ ایک, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے, اور ظاہر ہے ان کی والدہ بھی فوت ہوئیں. اپارٹ فرام دا پالیٹکس وہ جو ہیں ایک خاتون ہیں, اور والد کی صحت بھی ان کی جو ہے رپورٹس کے مطابق جو بتایا گیا وہ ٹھیک نہیں ہے. اب کیا حقیقت ہے مجھے نہیں پتہ, لیکن یہ ہے کہ بہرحال ان کا وہ تو چاہیں گی کہ اپنے والد صاحب کے ساتھ رہیں. لیکن اس میں 2 باتیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ECL میں جو مریم صاحبہ کا نام ہے وہ تو احتساب اور نیب کی عدالتوں کی وجہ سے ہی وہاں پہ جو ہے وہ ڈالا گیا. حکومت نے اپنی مرضی سے تو ڈالا نہیں تھا, تو اب اس میں اگر عدالت کا حکم آتا ہے تو پھر کوئی اور دوسری بات ہوگی. لیکن جہاں تک ایک ڈیسیژن لینا ہے تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں, حکومت کی ہے سو کیبنٹ فیصلہ کرے. سر اب یہ واپس ہم پاس دا کوشچن کھیلیں گے عدالتوں اور کیبنٹ کے درمیان. لیکن اب اگر آپ اس کو اصول کی کسوٹی پہ پرکھیں تو یہ بھول جائیں کہ میاں صاحب ایک وزیر اعظم رہے یا وہ ملک سے باہر ہیں. یہ سوچیں کہ ایک خاتون جن کا نام ECL پہ ہے اور ان کا نام اس وجہ سے اس سے ہٹایا جائے کہ ان کے والد ایک سابق وزیر اعظم رہے ہیں اور وہ بیمار ہیں, ان سے ملنا چاہتی ہیں یا جانا چاہتی ہیں, تو یہ میرے خیال میں کوئی جواز نہیں ہے ECL سے نام ہٹانے کا. میرے سے اگر آپ پوچھیں ایز اے وکیل اور ایز اے پولیٹیکل ورکر, میں سمجھتا ہوں نہیں ہٹانا چاہیے. کابینہ میں ابھی نہیں آیا, کابینہ کا جو فیصلہ ہوگا میری بھی وہی بات ہوگی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ریلیف اگر آپ نے ایک مریم بی بی کو دیا تو پھر لاکھوں کروڑوں مریم بیبیاں جو ہیں ان کو آپ کو یہ ریلیف دینا ہوگا. ہر باپ کی بیٹی اس کے لیے مریم ہے, ہر باپ کی بیٹی اس کے لیے مریم ہے. وہ اصول جو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہ پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لاگو کیا کہ اگر اس فاطمہ کی بجائے میری اپنی بچی فاطمہ الزہرا ہوتی, اس پہ بھی یہ حد لاگو ہوتی. ان سے بڑا کوئی نہیں ہے. اگر ہم نے ان اصولوں کو رکھا تو یہ ملک چلے گا. باقی اگر جو فیصلہ آتا ہے عدالت کوئی ڈائریکشن دیتی ہے, کابینہ کا کوئی فیصلہ ہوتا ہے, تو پھر ایز اے پارٹ آف کیبنٹ آئی ول ڈیفینڈ دیٹ. بہت بہت شکریہ. دیٹس اٹ فار ٹونائٹ. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.